इंसानी जिंदगी जो दो रुखों से मुरक्कब होती है, एक रुख जाहिरी मादी जिस्म कहलाता है, जबकि दूसरा रुख जो कि छुपा होता है रूह कहलाता है। इंसान की मादी जिंदगी में सबसे बड़ी कमजोरी है कि इंसान हर वक्त अपने मादी जिस्म की फिक्र में घुलता रहता है। इस हकीकत का मरते दम तक एहसास ही नहीं होता। इसकी जिंदगी की पैदाइश से लेकर मौत तक के एक एक लम्हे की हरकत इसकी अपनी रूह के ताबे होती है। रूह इंसान के एक एक लम्हे की हरकत को जिंदगी देती है। गौर व फिक्र करते हुए हम इस हकीकत को जान सकते हैं कि जब तक हमारे जिस्म में रूह मौजूद है, भूख, प्यास, नींद, बेदारी वगैरह जैसे तकाजे और ख्वाहिशात हमारे मादी जिस्म में जग जग कर रहते हैं। लेकिन जब जिस्म से रूह निकल जाए तो हम देखते हैं कि मुर्दा जिस्म में तमाम अज़ा, आँखें, कान, नाक, मुंह, जबान, हाथ और पांव सालिम हालत में मौजूद हैं, मगर उनमें किसी किस्म की हरकत नहीं है। आप इस जिस्म को काटिए, जलाइए, घसीटिए, इस जिस्म में कतई कोई हरकत नहीं होती। अब सोचिए कि ये जिस्म हरकत क्यों नहीं करता। ऐसे वक्त में हम सिर्फ ये कहकर चुप हो जाते हैं कि इस जिस्म में रूह निकल चुकी है। जब हम ये जानते हैं कि मुर्दा इंसान में रूह नहीं होती, इस बात का एहसास हम वक्त क्यों नहीं रखते कि जिंदा इंसान का मतलब है रूह की मौजूदगी। जिंदगी में रूह ही हमें खिलाती है, पिलाती है, हंसाती है, रुलाती है। रूह हमें जज्बात, एहसासात और ख्यालात अता करती है। रूह ही हमें रिश्तों की मौजूदगी और गैर मौजूदगी का एहसास कराती है। रूहानियत की जितनी भी तालीमात हैं उनका माखज रूह है और रूह के उरूज से मुतालिक होता है। रूहानियत के यूं तो बहुत से मायने निकाले गए हैं। तज़किया नफ्स का नाम भी रूह रखा गया है। अपनी अना की नफी का नाम भी रूहानियत कहलाता है। मगर इसका हासिल क्या है? हमें अपने बुजुर्गों से एक ही बात समझ में आई है कि रूहानियत या तसव्वुफ का हासिल है अल्लाह ताला को पा लेना, अल्लाह की सिफात का आरिफ होना, अल्लाह रब्बुल आलमीन की कुर्बत और मोहब्बत हासिल होना। ये है मेराज जिंदगी और यही मेराज इंसानियत है। यही मेराज को हमारे प्यारे नबी करीम आकाए नामदार खातमुन नबीयीन रहमतुल्लिल आलमीन हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमली तौर पर पाकर साबित किया। इस हकीकत का तस्किरा कुरान हकीम में सूरे नजम में मौजूद है। जब वो करीब आया, इतना करीब हत्ता के दो कमानों के बराबर फासला रह गया, फिर हमने अपने बंदे से बातें की जो करनी थी, जो कुछ देखा दिल ने देखा, झूठ नहीं देखा। इन आयत करीमा में दिल का लफ्ज इस्तेमाल हुआ है, उसे कुरान ने फवाद का नाम दिया है। फवाद को तसव्वुफ में रूह भी कहा जाता है। कुरान पाक की ये आयत दरअसल रूह के उरूज की तरफ रहनुमाई करती है। रूह क्या है? कुरान में फरमाया गया है, रूह अमर रब है। अमर की तारीफ ये है कि किसी शय का इरादा करता है तो कहता है कुन, और वो चीज हो जाती है। रूह ऐसी हकीकत साबता है कि हम इसे अल्फाज में बयान नहीं कर सकते। नोए इंसान में इतना हौसला, हिम्मत और ज़र्फ नहीं है कि वो अल्लाह रब्बुल आलमीन की किसी एक सिफ्त को भी पा सके। अल्लाह ही का फजलो करम हो तो उसकी सिफात का आरिफ हो जाता है। तसव्वुफ और रूहानियत की तालीमात अमरे इलाही का अदराक करने का हौसला पैदा करती हैं। अल्लाह ताला ने इस दुनिया का निज़ाम असबाब व अलल के साथ मरबूत कर दिया है। ताहम अपनी कुदरत के इजहार के लिए बाज़ औक़ात अल्लाह ताला कोई ऐसा मामला जाहिर फरमा देते हैं जो इस कायनात के निजाम कार और इसके असबाब व अलल से मारवा होता है। उसे मौजजा कहते हैं और ये नबियों और रसूलों के हाथों जाहिर होता है। मसलन हजरत सालेह अलैहिस्सलाम के लिए अल्लाह ताला ने पहाड़ से जिंदा ऊँटनी निकाल दी, हालांकि ऊँट पहाड़ों से पैदा नहीं होते और ना ही हजरत सालेह अलैहिस्सलाम के अलावा किसी और के लिए कभी पहाड़ से कोई ऊँट निकला है। और अगर मौजजात से मिलती जुलती कोई और चीज किसी नेक शख्स के हाथों जाहिर हो तो उसे करामत कहा जाता है। गोया करामत भी असबाब व अलल से मारवा होती हैं और ये भी अल्लाह के हुक्म से जाहिर होती हैं। जैसा कि डॉक्टर समद के हाथों में अल्लाह की तरफ से शिफा है जो वो खुले दिल से लोगों में बांटते हैं, और अल्लाह ताला फरमाता है कि मैं अपने बंदों में से जिस पर चाहता हूँ अपना फजल करता हूँ। अल्लाह के हुक्म के बगैर किसी की मजाल नहीं कि कोई शख्स करामात दिखा सके। मादा परस्त लोग मौजजात और करामात को तस्लीम नहीं करते। इसके बकौल कायनात की हर चीज असबाब व अलल के साथ मरबूत है। जो असबाब व अलल का ये सिलसिला खत्म हो जाएगा तो कायनात खुद ही तबाह हो जाएगी। गोया उनके बकौल कायनात का सारा निज़ाम असबाब व अलल की बुनियाद पर खुद ब खुद चल रहा है। उसे चलाने वाली कोई मुक्तदर हस्ती मौजूद नहीं है। जाहिर है ये सब गलत तसव्वुरात हैं और हकीकत हाल ये है कि कायनात अल्लाह ताला ने पैदा की है। इसका निज़ाम भी वही चला रहा है। उसे असबाब व अलल के साथ भी उसे मरबूत कर रखा है।
انبیاء نے معجزات پیش کیے، وہ دراصل یہ دکھانے کے لیے کیے تھے کہ ہر انسان میں ایسی مخفی طاقتیں موجود ہیں جن کی مدد سے بلا تفریق مذہب انسان بڑے بڑے کام کر سکتا ہے۔ ہر انسان کے اندر قدرتی طور پر توانائی کا ایک بڑا ذخیرہ انرجی لیولز موجود ہوتا ہے، اعصاب کے ذریعے اس کی لہریں پورے جسم میں گردش کرتی رہتی ہیں۔ یہ انرجی لیول انسان کی ذہنی اور جسمانی نشوونما اور امراض کے خلاف قوت و مدافعت پیدا کرتا ہے۔ ملک میں اس وقت لوگوں کی بڑی اکثریت کسی جسمانی یا ذہنی بیماری میں مبتلا ہے۔ جسمانی امراض کی تشخیص اور علاج کے لیے بے شمار میڈیکل سینٹرز، جدید لیبارٹریز اور سینئر ڈاکٹرز کام کر رہے ہیں، لیکن نفسیاتی پرابلمز کے علاج کے لیے طبی مراکز اور ماہر نفسیات کی تعداد بہت کم ہے، جبکہ نفسیاتی مریضوں کی تعداد یہاں بہت زیادہ ہے اور اس میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ اس کی بڑی وجوہات مناسب تعلیم و تربیت کی کمی، وسائل کی کمی، گھریلو مسائل، ماحولیاتی دباؤ اور منفی سوچ ہے۔ جسمانی امراض اور نفسیاتی پیچیدگیوں کو سمجھنا، ان کی وجوہات تلاش کرنا، ذہن کے فنکشن کو دوبارہ ریسیٹ کرنا دشوار کام ہے۔ نفسیاتی پرابلمز کو ختم کرنے کے لیے ہیلنگ ایڈوانس تھراپی طریقے سے کم وقت میں امیزنگ ریزلٹس ملتے ہیں۔ میڈیسن اور آلات کے بغیر اس طریقے کا مقصد نفسیاتی بگاڑ ختم کرنا، نروس سسٹم اور انرجی لیول کو بیلنس کر کے قدرتی شفا یابی کو بڑھانا ہے۔ ہیلنگ کے ذریعے ذہنی صلاحیتوں میں اضافہ بھی ممکن ہے، طلبہ کے لیے خاص طور پر اچھا ہے۔ طلبہ اپنی کریٹو پاور میں اضافہ کر سکتے ہیں تاکہ طلبہ خود میں موجود صلاحیتوں کو زیادہ بہتر استعمال کر سکیں۔ زیادہ تر جسمانی امراض بھی اعصابی اور نفسیاتی بگاڑ کی وجہ سے پیدا ہوتی ہیں، مثلاً شدید غصہ، طویل عرصے رہنے والا اعصابی تناؤ ہارمونل نظام کو متاثر کر دیتا ہے، جبکہ پیچیدہ امراض کا باعث بنتا ہے کیونکہ جسم کے تمام سسٹم کو ذہن ہی کنٹرول کرتا ہے۔ اس لیے نفسیاتی مرض میں مبتلا فرد کو عموماً کوئی جسمانی بیماری بھی ہوتی ہے۔ ذیابیطس، بلڈ پریشر، السر، ہاضمے کی خرابی، اس کنڈیشن میں صرف جسمانی مرض کا علاج کرایا جائے تو فائدہ نہیں ہوتا یا بہت کم ہوتا ہے، لیکن فرد کی مناسب سائیکو تھراپی کرنے سے ایک طرف سے اس کا نفسیاتی پرابلم کم ہونے لگتا ہے، دوسری طرف نفسیاتی بگاڑ کی وجہ سے پیدا ہونے والے جسمانی مرض میں بھی کمی ہونے لگتی ہے۔ جسمانی امراض کے اہم اسباب آلودگی، ڈرگز اور غیر متوازن خوراک ہے، کیونکہ صحت اور بیماری کا ڈائریکٹ تعلق روزمرہ خوراک سے ہے۔ سمدا ہیلنگ کے ساتھ ڈائٹ تھراپی کو بھی شامل رکھا جاتا ہے۔ نفسیاتی امراض کی بڑی وجہ گھریلو مسائل ہیں۔ فرد سے ڈسکس کر کے اپنے مناسب گائیڈ لائن دی جاتی ہے تاکہ وہ گھریلو مسائل میں الجھ کر نفسیاتی مریض بننے کے بجائے ان معاملات کو مینج کرنا سیکھے۔ اس کے علاوہ شدید غصہ اور منفی سوچ کی عادت رکھنے والے افراد اپنے جاننے والوں سے تعلقات خراب کر لیتے ہیں اور نقصان دہ فیصلے کرتے ہیں۔ ان سب کا نتیجہ بھی کسی نفسیاتی پرابلم کی شکل میں ظاہر ہوتا ہے۔ سمدا ہیلنگ کے ذریعے فرد کے ذہن کو مثبت اور تعمیری رجحان کی طرف لایا جاتا ہے۔ خود اعتمادی، قوت فیصلہ کی کمی کی وجہ سے بھی کوئی فرد بآسانی کسی نفسیاتی پرابلم کا شکار ہو جاتا ہے۔ فرد میں یہ رجحان بنانے کی کوشش کی جاتی ہے کہ وہ دوسروں پر کم اور خود پر زیادہ انحصار کرنا سیکھے، تبھی وہ ذاتی معاملات کو خوش اسلوبی سے حل کر سکتا ہے۔ اسے یہ معلوم کرنا آسان ہو جاتا ہے کہ فرد کو کسی قسم کی نفسیاتی پرابلم ہے اور کس وجہ سے ہے۔ اگر اس کو کوئی جسمانی پرابلم ہے تو وہ نفسیاتی دباؤ کی وجہ سے ہے یا کوئی اور وجہ ہے۔